अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, किताबुत तौहीद का ये पहला एपिसोड है। इसके अंदर इंशाअल्लाह हम 10 चैप्टर लेंगे और उसका खुलासा आप लोगों के सामने पेश करेंगे। आइए, जो किताब हमारे सामने है वो है किताबुत तौहीद, शेखुल इस्लाम मुजद्दिद इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह 1115 हिजरी में ओआइना सऊदी अरब रियाज के करीब पैदा हुए। 1206 हिजरी में दुनिया से रुखसत हुए। हरमैन के उलमा से, इराक के उलमा से, अहसा के उलमा से आपने तालीम हासिल की। आप मुस्लिह हैं, मुजद्दिद हैं और आपकी किताब तौहीद बेहतरीन किताबों में से एक है। ज्यादा तूल न देते हुए आइए हम अपने दर्स की तरफ आते हैं। तो चैप्टर नंबर 1, बाब नंबर 1, तमाम इबादतों की बुनियाद तौहीद है। सूरह ज़ारियात सूरह नंबर 51 आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ने कहा कि मैंने जिन्नातों और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तौहीद ही के लिए अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को भेजा है। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 36, वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि हमने हर उम्मत के अंदर रसूल को भेजा कि तुम लोग एक अल्लाह की इबादत करो और तागूत की पूजा से, बंदगी से दूर रहो। तागूत हर वो चीज है कि अल्लाह के अलावा जिसकी इबादत की जाए, यानी गैरुल्लाह, हर वो चीज, चाहे इंसान हो, बुत हो, कोई भी हो, तागूत है, गैरुल्लाह है। दीन का अव्वल तौहीद है, दीन का आखिर तौहीद है। पहला कलमा तौहीद है, आखिरी कलमा तौहीद है। जिसका आखिरी रहा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह जन्नत में दाखिल होगा, पहला रहा इस्लाम में दाखिल हो जाएगा। याद रखिएगा, अल्लाह ताला ने कई जगह पे तौहीद के बारे में जिक्र किया है। वअब्दुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 36, कि तुम अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ। आइए एक हदीस लेते हैं, सही बुखारी किताबुल जिहाद व सियर, हदीस नंबर 2856। मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, मुआज, जानते हो अल्लाह का हक बंदे पर क्या है और बंदे का हक अल्लाह पर क्या है? तो उन्होंने कहा, अल्लाह व रसूलुहु आलम, कि अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आज हमसे अगर कोई पूछे और नहीं मालूम हो तो हम क्या कहें? अल्लाह आलम बिस्सवाब, अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का हक बंदे पर यह है अन यअबुदूहु वला युशरिकू बिही शैया, कि वो अल्लाह की इबादत करे और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराए। और बंदे का हक अल्लाह पर यह है अल्लाह युअज़्ज़िब मन ला युशरिकू बिही शैया, कि अल्लाह ताला उसको अजाब न दे जो उसके साथ शिरक नहीं किया। जिसने अल्लाह के साथ शिरक नहीं किया, अल्लाह उसको अजाब न दे, यही अल्लाह का हक है। तो ये पहले चैप्टर का खुलासा ये था जो मैंने आप लोगों के सामने रखा। किताबुत तौहीद में दूसरा चैप्टर जो है, दूसरा बाब जो है, तौहीद की फजीलत। तमाम गुनाहों का कफारा जो है वो तौहीद है। तौहीद की अहमियत का क्या कहना। सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 82, अल्लज़ीना आमनु व लम यल्बसू ईमानहुम बिग़ुल्म उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून, वो लोग जो ईमान लाए और ईमान के साथ शिर्क को नहीं मिलाया तो उन्हीं लोगों के लिए शांति है और वही लोग हिदायत पर हैं। नाज़रीन किराम, एक अहम बात यह है कि हम मोटी मोटी बात लेंगे, पूरी किताब तो हम ले नहीं सकते और कुछ कुछ चीजें लेंगे। अब ये कहेंगे भाई पूरी किताब टोटल हो जाए, तो ऐसा नहीं। हर चैप्टर में से इंशाअल्लाह खास खास चीजें लेने की कोशिश करेंगे और पूरी तशरीह भी नहीं कर पाएंगे। आइए एक हदीस लेते हैं, तौहीद की कितनी बड़ी अहमियत है, उसकी फजीलत क्या है और शिर्क कितना बड़ा गुनाह है। सुनन तिरमिज़ी किताबुद दावात हदीस नंबर 3540, सही रवायत है ये। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह हदीस कुदसी है, यब्न आदम इन्नका लौ अतैतनी बिक़ुराबिल अर्ज़ खताया थुम्मा लक़ीतनी ला तुशरिकु बी शैअन लअतैतुका बिक़ुराबिहा मग़फ़िरह। ऐ आदम की औलाद, अगर तू जमीन भर कर भी गुनाह लाए लेकिन मेरे साथ तूने किसी को शरीक नहीं ठहराया है, तो मैं उतना ही वैसा ही जमीन भरकर तेरे पास मग़फ़िरत और बख्शिश लेकर आऊंगा। देखा आपने कितना बड़ा फायदा है तौहीद का।
फिर इसी तरीके से सवाब भी बहुत ज्यादा है। अकीदा तौहीद अगर मजबूत है तो फायदा ही फायदा है, गुनाहों का कफारा है। तौहीद वालों पर जहन्नम हराम है। सही बुखारी किताब रिकाक हदीस नंबर 6423, लन युवाफिया अब्दुन यौमल क़ियामा यक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह यब्तगी बिही वजहल्लाह इल्ला हर्रमल्लाहु अलैहि अन्नार। बंदा क़यामत के दिन पेश किया जाएगा इस हाल में कि उसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाह की रजा चाहते हुए, अल्लाह की खुशनुदी चाहते हुए, तो अल्लाह ताला क्या करेगा, उसके ऊपर जहन्नम को हराम कर देगा। यहां देखिए वजहल्लाह, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह का चेहरा है जैसा अल्लाह के लिए लायक है। यही असल तौहीद है। हम ये नहीं कहेंगे कि उसका माना कुछ और है या हमारे चेहरे की तरह नऊजुबिल्लाह। हम इशारा भी नहीं कर सकते, क्यों? लैसा कमिथलिही शै व हुवा समीउल बसीर। सूरह शूरा सूरह नंबर 42 आयत नंबर 11। अल्लाह के जैसी कोई चीज है ही नहीं, वो सुनने वाला और देखने वाला है। अब हम उस किताब में से तीसरा चैप्टर लेते हैं, बाब नंबर 3। जो पक्का मुवाहिद है, हकीकी मुवाहिद है, वो बिला हिसाब जन्नत में दाखिल होगा। इमामुल मुवाहिदीन नबियों के बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने जिक्र किया। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 120, इन्ना इब्राहिम काना उम्मह कानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकुन मिनल मुशरिकीन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अकेले उम्मत थे, अल्लाह के फरमाबरदार यकसू थे, मुशरिकीन में से नहीं थे। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने नेक लोगों की सिफत बयान करते हुए कहा कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते। सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23 आयत नंबर 59, वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युश्रिकून। ईमान वाले तो वो हैं जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते। नाज़रीन किराम, गौर करने की बात है, इसलिए सब चीजों को गौर से सुनते हुए चले जाइए। कल क़यामत के दिन ऐसा होगा कि 70,000 लोग बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। दुआ कीजिए अल्लाह हम सबको भी बगैर हिसाब किताब जन्नत में दाखिल कर दे, आमीन। सही बुखारी किताब तिब हदीस नंबर 5752। वो कौन लोग हैं, उनकी निशानियां क्या है जो बगैर हिसाब किताब जन्नत में दाखिल होंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुमुल लज़ीना ला यततय्यरून वला यस्तरकून वला यक्तवून व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। इसमें गौर करें कि वो लोग हैं जो बदफाली नहीं लेते, बशगुनी नहीं लेते, वो लोग हैं जंतर मंतर नहीं करते, झाड़ फूक नहीं करते, टोना टोटका नहीं करते और इलाज के लिए दागते भी नहीं और अपने रब पर भरोसा करते हैं। उक्काशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और कहा कि मेरे लिए दुआ कर दीजिए, उदुल्लाह अन यजअलनी मिनहुम, कि अल्लाह ताला मुझे भी उन्हीं लोगों में शामिल कर ले। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंत मिनहुम, आप भी उन्हीं में से है। एक दूसरे सहाबी खड़े हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबका का बिहा उक्काशा, उक्काशा आगे बढ़ गए। इसी हदीस में है कल क़यामत के दिन उम्मतें पेश की जाएगी। कितने नबी ऐसे होंगे जिनके साथ एक जमात होगी, कुछ नबी ऐसे होंगे जिनके साथ 2 आदमी हैं। वन नबी लैसा माअहु अहद, एक नबी ऐसे भी होंगे जिनका मानने वाला एक आदमी भी नहीं होगा। आप गौर करते हुए चले तो पता यह चला अल्लाह के यहाँ क्वालिटी चलती है, क्वांटिटी नहीं। इससे यह भी पता चला हदीस से कि अपना काम है पैगाम पहुंचा देना। जब लोग नबियों की नहीं मानते तो क्या हमारी और आपकी बात मानेंगे? अपना काम है कानों तक पहुंचाना, दिलों तक उतारने वाला अल्लाह है। तो इसलिए एक दाई के लिए है कि वो अल्लाह के लिए काम करे, चाहे कोई माने या ना माने। तो इससे यह पता चला जो लोग तौहीद वाले हैं, पक्के हैं, मुवाहिद हैं, वो बिला हिसाब किताब जन्नत में दाखिल होंगे। अल्लाह हम सबको भी दाखिल कर दे, आमीन। आइए उस किताब में से लेते हैं बाब नंबर 4 चैप्टर 4, शिर्क से डरने का बयान। हमेशा शिर्क से डरना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 48, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करेगा, उसके अलावा जिसको भी वो चाहे माफ कर दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लिए और अपनी औलाद के लिए दुआ करते थे कि अल्लाह मुझे और मेरी औलाद को बुत पूजने से दूर रखना। लोग कहते हैं कि अरे तौहीद तो मुसलमानों में है ही, क्या बात करने का, नमाज से शुरू करो। जी नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहले क्या चीज की फिक्र है? तौहीद की। एक अल्लाह को मान रहे कि नहीं, एक अल्लाह की मान रहे कि नहीं। आइए देखें सूरह इब्राहिम सूरह नंबर 14 आयत नंबर 35, वजुनुबनी व बनी अन नअबुदल असनाम, कि मुझे और मेरी औलाद को बुत पूजने से दूर रखना। याद रखिएगा, शिर्क असगर, शिर्क अकबर, हर एक से बचना है। बड़ा शिर्क हो, छोटा शिर्क हो, छोटे शिर्क में रियाकारी है, दिखावा है, शो ऑफ है, ये मना है, इसे
रुकना चाहिए। एक हदीस के अंदर आया, मुसनद अहमद की रिवायत है, हदीस नंबर 23630, महमूद बिन लबीद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अखवफ मा अखाफ अलैकुम अश्शिरकुल असगर, मैं तुम लोगों पर सबसे ज्यादा जिस चीज से डरता हूं वह छोटा शिर्क। साहबे कराम ने कहा, वमा शिर्कुल असगर या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क असगर क्या है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्रिया, दिखावा है। यक़ूल अल्लाहु अज़्ज़ व जल लहुम यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनसे फरमाएंगे जो लोग दिखावे के लिए करते हैं, नेकी कर दरिया में डाल, तो उनका नुकसान कितना है। जब लोगों को उनके अमाल का बदला दिया जाएगा तो इनसे कहा जाएगा, इज़हबू इलल लज़ीना कुंतुम तुराऊन फिद दुनिया, जाओ उनके पास जिनको दिखाने के लिए तुम ये काम करते थे, क्या तुम उनके पास कोई बदला पाते हो? फहल तजिदून इंदहुम जज़ान, क्या बदला मिलता है? इसलिए हम और आप हर काम किसके लिए करें? अल्लाह के लिए करें, किसी को दिखावे के लिए नहीं, लोगों को जमा करने के लिए नहीं, अल्लाह को खुश करने के लिए करना है। ठीक है ना? दुनिया में अगर लोगों को राजी करने के चक्कर में रहेंगे तो लोग कभी राजी होने वाले नहीं है। कोई जाने ना जाने, ऊपर वाला जान जाए, उसी के लिए काम कीजिए। अल्लाह हम सबको तौफीक दे, आमीन। अल्लाह हमारे अमाल को खालिस कर दे, आमीन। इससे ये पता चलता है कि हमें और आपको अपने लिए, अपनी औलाद के लिए कितनी फिक्र होनी चाहिए कि तौहीद पर कायम रहें, दुआ भी करते रहें कि अल्लाह खातिमा तौहीद पर करे। अब आइए उस किताब में लेते हैं चैप्टर 5, बाब नंबर 5, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही के लिए लोगों को दावत देना। हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार कर लिया, अब लोगों को भी उसकी तरफ बुलाना है। दुनिया की बेहतरीन उम्मत इसीलिए है ना, लोगों को बुलाना है, भलाई का हुक्म देना है, बुराई से रोकना है। एक आयत है सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 108, कुल हादिही सबीली अदू इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए, मैं और मेरे मानने वाले का रास्ता तो यही है, हम सब सोच समझ कर अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, यही है सीधा रास्ता। अल्लाह हर ऐब से पाक है और मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूं। देखा आपने, सीधा रास्ता, लोगों को बुलाना जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब यमन का गवर्नर बनाकर भेजा तो वहां भी वही कहा, लोगों को बुलाना एक अल्लाह की तरफ, उनको वसीयत की। सही बुखारी किताब ज़का हदीस नंबर 1395, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, पहली दावत क्या होनी चाहिए? दावत तौहीद, एक अल्लाह की तरफ बुलाना, नमाज की तरफ नहीं, एक अल्लाह की तरफ बुलाना। उदउहुम इला शहादति अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह, कि आप लोगों को बुलाइएगा, क्योंकि अहले किताब के पास जा रहे हैं, एक अल्लाह की गवाही दे, माबूद बरहक सच्चा माबूद अकेला अल्लाह है और मैं अल्लाह का रसूल हूं। फिर वो जान जाए तो 5 नमाज के बारे में बताइए, दिन रात में है, फिर उसके बाद ज़कात के बारे में बताइए। ये तरतीब के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। इससे ये पता चला अहम जो है, सबसे अहम वो तौहीद है, उसके बारे में लोगों को बताना है, लोगों को जगाना है, ये सबसे अहम चीज है। और याद रखिएगा, कल क़यामत के दिन कितना बड़ा फायदा है अगर हम और आप लोगों को बुलाते हैं। सबसे बेहतरीन बात किनकी है? जो लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाए। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहा व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, सूरह फुस्सिलत सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33। उससे अच्छी बात किसकी होगी? जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए, खुद नेक अमल करे और कहे मैं मुसलमानों में से हूं, यानी सबसे अच्छी बात उन्हीं की है। याद रखिएगा, सही बुखारी की एक हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा था, फवल्लाहि लअन यहदियल्लाहु बिका रजुलन वाहिदन खैरुन लका मिन हुमुरिन नअम, कि अगर आपके जरिए अल्लाह ताला एक को भी सीधा रास्ता दिखा दे तो ये सुर्ख ऊंट से बेहतर है। आज बेहतरीन गाड़ी जो हो सकती है वो बेहतर है, वो उन जमाने के हिसाब से है। यानी सबसे बेहतरीन इनाम क्या हो सकता है? एक भी अगर सही रास्ते पर आ जाए तो मेरे भाइयों, फिक्र करना बहुत जरूरी है। तो ये 5वें चैप्टर में ये चंद बातें थी। ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही के लिए लोगों को भी दावत देना जरूरी है कि लोग भी गवाही दें, लोगों को बुलाना जरूरी है। दीनी तालीम बतदरीज सिखाना चाहिए, हर चीज एक साथ सिखा दे तो नहीं होगा, तौहीद सबसे अहम चीज है। फिर इसी तरह दाई के लिए बड़ा इनाम है, दुनिया में भी अल्लाह दे देते, आखिरत में तो है ही, क्योंकि ये नबियों वाला काम कर रहे हैं। आदमी को है कि जब वो हिदायत पर आ जाए तो लोगों की वो फिक्र करे। अब आइए किताब तौहीद में है चैप्टर 6 बाब नंबर 6, तौहीद की तफसीर और कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही का क्या मतलब है।
اس میں کچھ آیتیں ہیں، حدیث ہے، لیتے ہیں۔ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 31، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، ان لوگوں نے اپنے علماء اور درویش کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا۔ یعنی علماء حلال بول دے تو حلال، علماء حرام بول دے تو حرام، جی نہیں، اللہ کو حق حاصل ہے حلال کرنے کا، اللہ کو حق حاصل ہے حرام کرنے کا۔ اس لیے اللہ کی بات ماننی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے، اور اگر علماء دوسری طرف بلا رہے تو ان کی بات نہیں ماننی ہے، اللہ ہی سے سچی محبت کرنی ہے۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 165، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو غیر اللہ کو اس کا شریک اور ہمسر ٹھہراتے ہیں، اور وہ ان سے اللہ کی طرح محبت کرتے ہیں، اور ایمان والے تو اللہ ہی سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، پوری دنیا میں ہمیں اور آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے کریں؟ اللہ سے۔ یہی ہے توحید، زبانی دعویٰ نہیں، عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے کیونکہ اللہ کا حکم ہے، اس کے بعد ماں باپ سے محبت ہے کیونکہ اللہ کا حکم ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ آج کل دیکھ لیجیے، اولاد کی محبت آ گئی تو کہاں اللہ کی بات پر عمل ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، عقیدہ توحید کمزور ہے، مضبوط کر لیجیے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 23، من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم مالہ ودمہ وحسابہ علی اللہ عز وجل، جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور انکار کر دیا غیر اللہ کا، تو اس کا مال، اس کا خون محفوظ ہو گیا اور اس کا حساب اللہ کے ہاں پکا ہو گیا۔ اس لیے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کو پکارنا شرک ہے، شرک اکبر ہے۔ غیر اللہ سے محبت رکھنا، اللہ سے محبت نہیں کرنا، تو بڑی بدنصیبی ہے۔ محبت اللہ ہی کے لیے ہو اور اللہ ہی کے بتائے ہوئے طریقے پر ہو، دوستی اللہ کے لیے، دشمنی اللہ کے لیے۔ اس لیے محبت نمبر 1 کس سے؟ اللہ سے۔ اور یاد رکھیے گا، پوری دنیا میں اور آخرت میں ہم سے زیادہ محبت کون کرتا ہے؟ اللہ۔ ہمارے ماں باپ بھی ہم سے محبت نہیں کرتے، کوئی بھی نہیں۔ اس لیے ہم اور آپ اللہ سے سچی محبت رکھیں اور محبت میں اطاعت کریں، بات مانیں، عمل کریں، اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ اب آئیے کتاب التوحید میں چیپٹر نمبر 7 لیتے ہیں۔ بیماری سے بچاؤ کے لیے، مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے چھلے اور دھاگے پہننا، یہ سب شرک ہے۔ کڑے پہننا، یہ سب شرک ہے۔ قرآن کی ایک آیت لیتے ہیں، سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 38، قل افرأيتم ما تدعون من دون الله ان ارادني الله بضر هل هن كاشفات ضره او ارادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون۔ آپ کہہ دیجئے، کیا تمہارا خیال ہے اللہ کے علاوہ جس کو تم پکارتے ہو، اگر اللہ میرے ساتھ نقصان کا ارادہ کرے تو کیا وہ نقصان کو ہٹا سکتے ہیں؟ اور اگر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی برکھا برسانا چاہے تو کیا وہ اللہ کی رحمت کو روک سکتے ہیں؟ میرے لیے اللہ کافی ہے، اسی پر بھروسہ کرنے والے بھروسہ کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، چھلے پہننا، کڑا ڈالنا، ہاتھ میں کڑا ہو، گلے میں ہو، کہیں بھی ہو، پاؤں میں ہو، دھاگا ہو، میرے بھائیوں بچنا ضروری ہے۔ دیکھ لیجئے لوگوں کا کیا کرتے ہیں، گاڑی پہ لٹکا دیتے، گھوڑے کی نال ہے، جوتا ہے۔ میرے بھائیوں، نئی گاڑی پہ جوتا، ڈرائیور میں تو ڈبل جوتا ہونا چاہیے، کیونکہ چلانے والا وہ زیادہ اہم ہے۔ انسان کی اہمیت زیادہ ہے یا گاڑی کی اہمیت زیادہ ہے؟ میرے بھائیوں، لوگ سمجھتے ہیں کہ گلے میں ہم لگا کے گھوم رہے ہیں تو بڑا فائدہ، جی نہیں، شہد میں بھی فائدہ ہے تو اس کی بھی بوتل گلے میں ڈال لیجیے، صحیح ہے کہ اس میں بھی شفا ہے۔ پڑھنے میں برکت ہے، جس طرح شہد کھانے میں برکت ہے، تو صرف گلے میں لگا کے گھومنے سے نہیں ہوگا، چاہے تعویذ کی شکل میں لگا لے یا کچھ بھی، بچنا ضروری ہے۔ من علق تمیمۃ فقد اشرک، مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 156 حدیث نمبر 17422، جس نے گلے میں تمیمہ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ ایک اور حدیث ہے، مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 154 حدیث نمبر 17404، من تعلق تمیمۃ فلا اتم اللہ لہ، جس نے ہاتھ میں، گلے میں کڑا اور چھلا لٹکایا اللہ اس کو کامیاب نہ کرے۔ ومن تعلق ودعۃ فلا ودع اللہ لہ، جس نے من کا ٹونا ٹوٹکا کیا اللہ اس کو سکون نصیب نہ کرے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اصل توحید تو یہ ہے کہ ہم اور آپ اس سب چیزوں سے بچے رہیں۔
تکلیف دینے والا اللہ، تکلیف سے نکالنے والا اللہ، یہ سب چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اب آئیے لیتے ہیں اس کتاب میں سے چیپٹر نمبر 8، باب نمبر 8، تعویذوں کا بیان، جھاڑ پھونک کا بیان، دم کرنے کا بیان۔ آدمی قرآن کی صورتیں پڑھ لے، اپنے اوپر دم کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں، دوسرے کے اوپر بھی قرآن کی صورتیں پڑھ کر دم کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن لٹکانے کا مسئلہ جہاں تک ہے اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ صحیح بخاری کتاب الجہاد والسیر کتاب نمبر 56 حدیث نمبر 3005۔ ابو بشیر انصاری کہتے ہیں ایک سفر میں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ یبقین فی رقبت بعیر قلادۃ من وتر او قلادۃ الا قطعت، کسی بھی اونٹ کی گردن میں تانت وغیرہ سے لٹکائی ہوئی چیز نہ رہنے دو مگر اس کو کاٹ دیا جائے، بالکل نہیں رہنی چاہیے۔ تو کیا کرتے تھے، جانوروں کے گلے میں بلا سے، مصیبت سے بچنے کے لیے ڈال دیتے تھے۔ میرے بھائیوں، جب جانور کے ساتھ ایسا مسئلہ ہے تو انسان کے ساتھ کیسا مسئلہ ہوگا؟ اس لیے تکلیف میں ڈالنے والا اللہ، تکلیف سے نکالنے والا اللہ۔ قرآن پڑھیے، قرآن پر عمل کیجیے، فائدہ ہے۔ خود پڑھ لیجیے، قرآن کے اندر جسمانی علاج بھی ہے اور روحانی علاج بھی ہے، قرآن کا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے، مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 381، حدیث نمبر 3615۔ ان کی بیوی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلے میں دھاگا لٹکائے ہوئی تھی، خیتن ارقی لیفی، وہ کہتی ہیں یہ دھاگا ہے جس میں جھاڑ پھونک کیا گیا ہے۔ تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، فاخذہ فقطعہ، لے لیا اور اس کو کاٹ دیا۔ آج کل دیکھ لیجیے منگل سوتر بہت چل رہا ہے، ان آل عبداللہ لاغنیاء عن الشرک، اور کہا عبداللہ کا خاندان شرک سے بے نیاز ہے، اس لیے منگل سوتر ہو یا کچھ بھی ہو یہ سب گلے میں نہیں ڈال سکتے، منع ہے بھائی۔ جب تک گلے میں رہے گا طلاق نہیں ہوگی، کتنے کی طلاق ہو گئی، یہ عقیدہ رکھنا صحیح نہیں ہے، اور ویسے بھی گلے میں نہیں لٹکانا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دھاگے کو کاٹ دیا اور کہا ان الرقا والتمائم والطولۃ شرک، کہا تعویذ، گنڈے، جھاڑ پھونک اور محبت کے لیے کچھ کرنا، ٹونا ٹوٹکا، یہ سب شرک ہے، کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اس لیے یاد رکھیے گا، جو کوئی اس کام میں لگا ہوا اس کا خود نقصان ہے۔ حدیث کے اندر آیا، سنن ترمذی کتاب الطب حدیث نمبر 2072، صحیح روایت ہے یہ، من تعلق شیئا وکل الیہ، جو چیز لٹکاتا ہے اس کو اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے اللہ کے واسطے وہ سب چیزوں سے بچ کے رہیے، اللہ سے مانگیے، دعا کرتے رہیے، دوا کرتے رہیے۔ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام 18 سال تک بیمار رہے، اللہ سے مانگا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بیماری سے نجات دے دی۔ اب آئیے اس کتاب میں لیتے ہیں چیپٹر نمبر 9، باب نمبر 9، کسی درخت یا پتھر وغیرہ کو تبرک سمجھنا، متبرک سمجھنا صحیح نہیں ہے۔ کسی پتھر کو سمجھنا یہ بہت اہم ہے، صحیح نہیں ہے۔ آپ غور کرتے ہوئے چلے کہ حجر اسود جنتی پتھر ہے، لیکن وہ بھی نفع نقصان کا مالک نہیں ہے۔ آج کل لوگ انگوٹھی کے اندر لگا لیتے ہیں پتھر، بولے نقصان نہیں ہوگا، تمام مصیبتیں ختم ہو جائے گی، ایسا عقیدہ رکھنا صحیح نہیں ہے۔ یا کسی درخت کے پاس چلے جانا، بولے یہاں فائدہ ہی فائدہ ہے، یہ درخت تو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، جس نے ہاتھ لگایا اس کا نقصان ہو جائے گا۔ اللہ کے واسطے یہ سب سے بچ کے رہیے۔ سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 19 اور 20، افرأیتم اللات والعزی ومناۃ الثالثۃ الاخری، بھلا تم نے کبھی لات عزا اور تیسری دیوی منات کے بارے میں بھی غور کیا ہے؟ یہ لات عزا منات یہ سب نیک لوگ تھے، لوگوں نے ان کو دیوتا بنا لیا، ان لوگوں نے تو کبھی نہیں کہا تھا۔ اور جتنے نیک لوگ ہیں، بزرگان دین، انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں اولاد دیتا ہوں، بیٹا دیتا ہوں، بیٹی دیتا ہوں، کبھی نہیں۔ اور انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم سے مانگو۔ ذات انوات ایک درخت تھا، مشرکین وہاں اپنے ہتھیار لٹکاتے تھے، اس کو تبرک مانتے تھے، متبرک مانتے تھے۔ کچھ صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ایسے ہمارے لیے بھی درخت کا انتظام کر دیجئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ اب غور کیجئے۔ ابو واقد لیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سنن ترمذی کتاب الفتن حدیث نمبر 2180، صحیح روایت ہے۔ ابو واقد لیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حنین کے لیے نکلے، غزوہ حنین کے لیے نکلے، ابو واقد لیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حارث بن عوف ہے، تو کہا جب نکلے تو آپ کا گزر مشرکین کے ایک درخت کے پاس سے ہوا جسے ذات انوات کہا جاتا ہے۔
اس درخت پر مشرکین ہتھیار لٹکاتے تھے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول ہمارے لیے بھی ایک ذات انوات مقرر کر دیجئے جیسا کہ مشرکین کا ایک ذات انوات ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ ھذا ما قال قوم موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہہ۔ قرآن کی ایک آیت ہے اجعل لنا الہا کما لہم آلہہ، سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 138۔ والذی نفسی بیدہ لترکبن سنت من کان قبلکم۔ اللہ کی پناہ، سبحان اللہ، یہ تو وہی بات ہوئی جو موسیٰ کی قوم نے ان سے کہا تھا کہ آپ ہمارے لیے معبود بنا دیجئے جیسا کہ ان مشرکوں کے لیے معبود ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم گزشتہ امتوں کی پوری پوری پیروی کرو گے۔ دیکھا آپ نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت پر ہتھیار لٹکانے کے لیے پرمیشن نہیں دی۔ آگے ہو سکتا ہے کہ لوگ اس کو متبرک سمجھ لیں، اس لیے میرے بھائیو کسی درخت یا پتھر وغیرہ کو تبرک سمجھنا، متبرک سمجھنا، صحیح سمجھنا نہیں۔ نقصان پہنچانے والا اللہ، فائدہ پہنچانے والا اللہ ہے۔ آج کے ایپیسوڈ کا یہ آخری چیپٹر ہے، چیپٹر نمبر 10 باب نمبر 10، غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا۔ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جو لوگ ذبح کرتے ہیں وہ حرام ہے، وہ شرک ہے۔ سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 162 163، قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا رب العالمین کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں، مجھے حکم دیا گیا، میں مسلمانوں میں پہلا مسلمان ہوں۔ اس لیے قربانی ذبح کرنا کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، کسی اور کے لیے نہیں کر سکتے یا کہیں اور جا کر نہیں کر سکتے۔ اس لیے جانور بھی کسی کے نام پہ نہیں چھوڑ سکتے، اللہ ہی کے لیے کرنا ہے۔ سورہ کوثر سورہ نمبر 108 آیت نمبر 2، فصل لربک وانحر، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الاضاحی حدیث نمبر 1978، لعنت ہے، پھٹکار ہے کن پر؟ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے۔ لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے اس پر جس نے غیر اللہ کے لیے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کیا، کسی اور کے نام سے بانٹا، لوگوں کو کھلایا اور پلایا۔ تو ناظرین کرام، پہلے ایپیسوڈ میں ہم نے 10 باتیں لی ہے، آئیے سمرائز کے طور پر میں بیان کرتا ہوں 10 باتیں کیا ہے۔ نمبر 1، تمام عبادتوں کی بنیاد توحید ہے۔ نمبر 2، توحید کی فضیلت بہت زیادہ ہے، جنت کے اندر داخلہ ہے۔ نمبر 3، پکا موحد توحید والا بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہوگا۔ پھر اسی طرح نمبر 4، شرک سے بچنے کے لیے کہا گیا ہے، ڈرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ نمبر 5، لا الہ الا اللہ کی گواہی اگر ہم نے دی ہے تو لوگوں کو بھی اس کی طرف دعوت دینا ہے۔ نمبر 6، توحید کی تفسیر اور لا الہ الا اللہ کی گواہی کا مطلب بیان کیا گیا ہے کہ محبت اللہ کے لیے اور دشمنی بھی اللہ کے لیے۔ سب سے زیادہ محبت کس سے کرنی ہے؟ اللہ سے۔ پھر اسی طریقے سے نمبر 7، بیماری سے بچاؤ کے لیے چھلے وغیرہ، کڑے وغیرہ پہننا حرام ہے۔ مصیبت کو دور کرنے کے لیے ٹونا ٹوٹکا کرنا یہ سب صحیح نہیں ہے۔ تعویذ کا بیان ہے نمبر 8 پہ، یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ گلے میں لٹکانا صحیح نہیں، اپنے اوپر قرآن کی آیتیں پڑھ کر دم کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے نمبر 9، کسی درخت یا پتھر کو متبرک سمجھنا کہ وہاں جائیں گے تو برکت حاصل ہوگی، یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ آخری چیز ہے جو آج کے ایپیسوڈ میں ہے، غیر اللہ کے لیے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرنا حرام ہے۔ تو ناظرین کرام، کتاب التوحید میں پہلے ایپیسوڈ میں یہ 10 باتیں تھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو توحید اچھی طریقے سے سمجھا دے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔